अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। रोज़नामा जना के डिजिटल चैनल पर एक नया प्रोग्राम जना का पाकिस्तान लेकर हाज़िर खिदमत है। नाज़रीन, हम देखते हैं कि पाकिस्तान में भारी भरकम बिलों का जो इशू है वो सर उठा चुका है और रियासत जम्मू कश्मीर में भी ये मामला जो है शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। इस वक्त रियासत जम्मू कश्मीर से सीनियर सहाफ़ी हैं जनाब आमिर इकबाल साहब हमारे साथ मौजूद हैं। उनसे हम बात करेंगे कि रियासत के बासी जो हैं उनका क्या मुतालबा है बिलों के हवाले से। जी बताइएगा आमिर साहब। नवीन नकवी साहब, बहुत शुक्रिया, आपने इस अहम टॉपिक पे बोलने का मौका दिया है। जैसा कि आपको पता है कि आज़ाद कश्मीर में जो जो बिजली के बिलों की के बाइकाट, उसमें जो टैक्सेस का इजाफा, उसके खिलाफ जो बाइकाट है, उसको लेकर तहरीक दूसरे महीने भी दाखिल हो गई है और लोगों ने मुसलसल 2 माह से बिजली के बिल देने से साफ इनकार कर दिया है। इस सिलसिले में अहम पेशरफ्त ये हुई कि कई मकामात पर लोगों ने ये जो बिजली के बिल हैं इस महीने के, वो बल्कि दरिया बुर्द कर दिए और कई मकामात पर उनको नज़र आतश किया जलाया गया, गया। जला दिया गया। तो इसके खिलाफ जो एहतजाजी तहरीक है वो भी अपने ज़ोरों पर है और जगह जगह एहतजाजी धरने दिए गए हैं। इस हवाले से हुकूमत की तरफ से तो मेरे ख्याल में एहतजाजी मुज़ाहिरीन के साथ कोई ये जो एहतजाजी कमेटियाँ बनी हुई हैं, जी, उनके हवाले से कोई ख़ास पेशरफ्त जो मुज़ाकरात की तो सामने नहीं आई। सही। लेकिन वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवर उल हक ने गुज़श्ता हफ़्ते ही ये जो एहतजाजी तहरीक का मरकज़ बना हुआ है इस वक्त, पूंछ डिवीज़न, वहाँ रावलाकोट का दौरा किया। उन्होंने 2 दिन वहाँ क़याम किया, लेकिन वहाँ एहतजाजी मुज़ाहिरीन ने उनके साथ मुज़ाकरात करने से सीधा इनकार किया। वहाँ धरने पे बैठी जो क़यादत है, उनका मुतालबा है कि जब तक बिजली के बिलों में सब्सिडी नहीं दी जाती, आटे का बल्कि आटे का जो बहरान है उसको हल नहीं किया जाता, इस पर सब्सिडी नहीं दी जाती, महंगाई को कम नहीं किया जाता, हुक्मरानों की ये जो टैक्सेस जो आवाम के टैक्सेस पे अयाशियाँ हैं, इनको ख़त्म नहीं किया जाता, तो उस वक्त तक ये तहरीक जारी रहेगी। जी, लेकिन ये बताइएगा कि क्या वजह है कि इस कदर ये एहतजाज क्या वायलेंट हो गए हैं कि हुकूमत जो है वो पुलिस और एफसी को तलब कर बैठी है? जी, बिल्कुल, मेरे ख़्याल में ये हुकूमत की बौखलाहट नज़र आ रही है। क्योंकि ये तहरीक अब ये जो ख़ास बात इसमें मैं आपको ये बताता चलूँ कि वहाँ की जो एमएलएज़ हैं, वो जो क़यादत है, जो वोट लेकर अवाम की आती है, वो इस वक्त तकरीबन मंज़र-ए-आम से गायब है। अवाम को जो इस तहरीक को जो लीड कर रही है इस वक्त, वो वहाँ की आम अवाम कर रही है। आम अवाम इसके खिलाफ एहतजाज उठा रही है, एहतजाज बुलंद कर रही है, लेकिन उनकी क़यादत गायब है। इस हवाले से जुम्मा के रोज़ जुम्मा की रात बल्कि ये फ़ैसला किया गया कि जो एहतजाजी धरने लगे थे तत्तापानी, कोटली के मुकाम पर, हजीरा के मुकाम पर, रावलाकोट के मुकाम पर, मुज़फ़्फ़राबाद के मुकाम पर और दीगर मकामात पर वहाँ क्रैकडाउन किया गया। वहाँ जो एहतजाजी धरने पे बैठी क़यादत थी, उनको पाबंद सलासल कर दिया गया। तो उसके रिएक्शन में अब ये हुआ है कि अवाम की बहुत बड़ी तादाद निकल आई है अब घरों से और उन्होंने वो जो एहतजाज के मकामात हैं उनका चार्ज सँभाल लिया है इस वक्त। इसलिए हालात इंतहाई कशीदा हो चुके हैं और इस सूरत हाल से निमटने के लिए वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर ने गुज़श्ता रोज़ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, जिसमें उन्होंने कहा कि वो मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। उन्होंने, लेकिन इसके साथ ही उन्होंने एक तशवीशनाक बयान ये भी दिया कि रियासत को इस हवाले से रियासत पाकिस्तान को इस हवाले से अपना किरदार अदा करना चाहिए। तो इसकी पेशरफ्त के सिलसिले में एक ये भी सामने आई ये बात कि आज एक सर्कुलर ये सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रहा है कि आज़ाद कश्मीर हुकूमत ने वफाक से पंजाब कंस्टेबलरी और एफसी के दस्ते तलब किए हैं ताकि इस एहतजाजी जो तहरीक है इससे निपटा जा सके। तो मेरे ख़्याल में ये हुकूमत की बौखलाहट इसे कह दें या इससे निमटने के लिए नाअहली कर दें, कह दें, लेकिन ये हालात कशी आइंदा आने वाले दिनों में जी, संगीन तरीन की तरफ जी। ही जा रहे हैं, आमिर संगीन। साहब, हम देखते हैं कि जो वफ़ाकी हुकूमत है जिसकी तरफ कश्मीर हुकूमत भी देख रही है, उसका अपना जो उसका सालाना जो खर्च है वो 14 अरब के लगभग है। तो आप क्या समझते हैं कि जो वफ़ाकी हुकूमत है वो क्या कुछ इस हवाले से इस बहरानी सूरत हाल से निपटने में कुछ मदद कर सकेगी आपके ख़्याल में? ये देखिए, ये वज़ीर-ए-आज़म चौधरी अनवर अल हक ने भी अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस में इस हवाले से तकरीबन हाथ खड़े कर दिए। उन्होंने यही कहा है कि हमने वफ़ाक से बात कर रहे हैं कि हमें मुफ़्त बिजली तो नहीं दे सकते,
کہ جہاں کی یہ تو کوئی بات نہیں ہے کہ جہاں کی بجلی پیدا ہو وہاں سے مفت ملے، مفت نہیں، البتہ سبسڈی کی بات ہے تو وفاق سے ان کی بات چل رہی ہے، وہ یہ طفل تسلیاں ہی دے رہے ہیں عوام کو، کوئی پریکٹیکل کام تو نہیں کر رہے، لیکن ان کا یہی کہنا ہے کہ وفاق کا یہی ہے کہ IMF کے قرضوں کے بوجھ تلے ہم دبے ہوئے ہیں، جب تک وفاقی حکومت اپنے خود اس بحران سے نہیں نکل سکتی، ہم مفت بجلی تو نہیں دے سکتے، نہ ہی ہم اس حوالے سے کوئی کردار ادا کر سکتے، لیکن اپنے طور پر ہم کوشش کریں گے کہ وفاق سے بات کریں اور ان سے یہ مطالبہ رکھیں کہ ہمیں کم از کم یہ جو بجلی جس ریٹ پہ ہمیں مل رہی ہے وابڈا سے ہمیں دے رہے ہیں اسی ریٹ سے کریں، اور یہ جو اضافی جو ٹیکسیز ہیں وہ ختم کر سکیں۔ جی ناظرین اکرام، آپ نے کشمیر کی جو تازہ ترین یہ احتجاج کی صورتحال ہے عامر اقبال صاحب سے سنی، اس حوالے سے آپ کو مزید بھی اپڈیٹ کرتے رہیں گے، لیکن ہم دیکھ رہے ہیں اس وقت کہ پاکستان کے جو سب سے بڑی عدالت ہے اس کے اندر بھی بجلی کے جو بھاری بھرکم بل ہیں ان کے حوالے سے سنائی دے رہا ہے۔ عامر اقبال صاحب یہ بتائیے گا کہ آج سے چند ماہ قبل ہم دیکھتے ہیں تحریک کا آغاز ہوا تھا اور عوام نے ایک انداز کی جو سول نافرمانی ہے اسے فروغ دیا تھا، جو بجلی کے پولز ہیں وہ اتارے جا رہے تھے اور یہ بہت وائرل بھی ہوئی، تو اس کے حوالے سے بھی بتائیے گا ہمیں۔ جی بالکل، یہ اسی نفیسہ یہ اسی سلسلے کی ایک کڑی ہے۔ عوام اب یہ میں جیسے پہلے بھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ یہ تحریک اب یہ اس کو وہاں کی مقامی جو لیڈرشپ ہے جس کو مطلب عام آدمی وہ مقامی لیڈرشپ غائب ہے اس وقت وہاں صحیح۔ سے، وہاں ایک عام آدمی اس کو لیڈ کر رہا ہے، لوگ اپنے طور پہ بل جلا رہے ہیں اور سول نافرمانی کی طرف ہی یہ تحریک سیدھی سیدھی جا رہی ہے، اور لوگوں کا یہی مطالبہ ہے کہ جب ان کو قیادت کوئی لیڈ کرنے والی وہاں نہیں مل رہی تو ظاہر سی بات ہے پھر وہاں بھی جو احتجاجی کمیٹیاں بنی ہوئی ہیں، عوام ایکشن کمیٹیاں بنی ہوئی ہیں، ان کی طرف سے ہی اعلانات ہو رہے ہیں، اور آج بھی اس وقت بھی یہ جو صورتحال بنی ہوئی ہے اس پر ایک وہاں کی جو عوامی ایکشن کمیٹیاں بنی ہوئی ہیں ان کا ایک اجلاس چل رہا ہے، اور جس کے بعد انہوں نے کہا ہے کہ ہم اپنا لائے عمل اگلا دیں گے کہ یہ اگر حکومت کو بلکہ مہلت دی گئی تھی صحیح۔ اور جو احتجاجی جو قیادت جو قید کی ہوئی ہے ان کا بھی کہنا ہے کہ وہ ضمانتیں نہیں کروائیں گے، صحیح۔ بلکہ وہ حکومت کو مہلت دے دیں گے، وہ اپنے ساتھ ہمارے ساتھ آ کے مذاکرات کرے، وہ ہمیں کیا سبسڈیز دے سکتی ہے، کیا ہمارے ساتھ۔ عامر صاحب، ہمارے اس پلیٹ فارم کے ذریعے ہمارے دیکھنے والوں کو یہ بھی بتائیے گا کہ ریاست جموں کشمیر جو ہے خاص طور پر اس کے وہ خطے کے جو بہت زیادہ پسماندہ ہیں اور پہاڑی علاقے ہیں ان کے مسائل کہاں تک حل ہو پائے ہیں، محرومیاں، چونکہ ہم دیکھتے ہیں کہ جب عوام کے اندر محرومیاں جنم لیتی ہیں تو اس طرح کی تحریکیں اور اس طرح کے احتجاجات اور سول نافرمانیاں سامنے آتی ہیں۔ جی یہ تو نقوی صاحب یہ بات آپ کی درست ہے، اور یہ جو احتجاج کا سلسلہ ہے ظاہر ہے یہ تو ایک صرف آزاد کشمیر کی حد تک نہیں ہے، پاکستان کے اندر بھی دیکھ لیں اسی طرح کی ایک تحریک یہاں پہ بھی جنم لے رہی ہے۔ لوگوں کے جو معاشی اس وقت مسائل ہیں وہ بہت حد تک بڑھ چکے ہیں، جو عام آدمی کی جو قوت خرید ہے، جو روزمرہ اس کی کچن اخراجات ہیں وہ ہی نہیں پورے ہو رہے، تو ظاہر سی بات ہے یہ محرومیاں یہ تو کسی ایک خطے کی نہیں ہے، یہ تو بلکہ آزاد کشمیر اور پاکستان اس حوالے سے دونوں ایک ہی ڈگر پہ ہیں، یہاں بھی لوگوں کے ساتھ۔ جی بہتر۔ جی ناظرین کرام، آپ نے جانا کہ ریاست جموں کشمیر کے اندر بھاری بھرکم بلوں کے حوالے سے احتجاج وقت جاری ہیں، اس حوالے سے مزید بھی آپ کو اپڈیٹ کرتے رہیں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ نگہبان۔